बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बबरकत नाम से जो बहुत ही मेहरबान निहायत रहम फरमाने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वेलकम टू माय चैनल। आपके अपने चैनल पे मैं आपको खुशामदीद कहती हूँ। तो मेरे प्यारे अजीज बहन भाइयों, क्या हाल है आपके? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग अल्लाह के फजल के साथ ठीक होंगे। आज एक और नई वीडियो के साथ आप लोगों की खिदमत में दोबारा हाजिर हुई हूँ। आज मैं आपको बताऊंगी अल्लाह पाक ने कुरान मजीद में असर की कसम क्यों खाई है, असर के वक्त का मतलब क्या है। तो मेरे प्यारे अजीज बहन भाइयों, सूरत अल असर में अल्लाह पाक कसम खाकर फरमाता है कि ज़माने की कसम, यकीनन हर इंसान नुकसान में है। ये कौन सा नुकसान है जिसके बारे में अल्लाह तबारक तआला ने कसम खाई है, और यहाँ ज़माने से क्या मुराद है, कौन से ज़माने की कसम। असर असल में है क्या? यहाँ नुकसान का मतलब वो नुकसान नहीं जहाँ हम आमतौर पर जिसको इस्तेमाल करते हैं, बल्कि ये नुकसान दरअसल उस बड़ी तबाही का नुकसान है जिसके बारे में अल्लाह तबारक तआला ने कसम खाई कि सवाए उन लोगों के जो नेक अमल करते हैं, उनके अलावा हर इंसान के लिए तबाही है जिसके बारे में इंसान ने खुद को लाइलम रखा हुआ है। मेरे अजीज प्यारे बहन भाइयों, सूरत असर कुरान मुकद्दस की तरतीब के लिहाज से 103 सूरत है। सूरत असर की पहली आयत में वल असरी इन्नल इंसान लफी खुसर इल्लल्लज़ीना आमनु व अमिलुस स्वालिहाति व तवासौ बिल हक्की व तवासौ बिल सब्र। तो मेरे प्यारे अजीज बहन भाइयों, इस सूरत में दो टॉप बता दिया गया है कि इंसान की फलाह का रास्ता कौन सा है और इसकी तबाही और बर्बादी का रास्ता कौन सा है। इमाम शाफी ने बहुत खूब कहा है कि अगर लोग इस सूरत पर गौर करें तो ये सूरत मुबारक इनकी हदायत के लिए काफ़ी है। इस सूरत मुबारक में अल्लाह तबारक तआला असर की कसम खाकर फरमा रहा है। असर के मायने ज़माने के हैं। बाज़ मुफस्सिरीन ने वल असर का अल्फाज नमाज असर का दिया है कि यहाँ पर अल्लाह तबारक तआला ने असर की नमाज की कसम फरमाई है, इसलिए कि ये नमाज दरमियानी नमाज है। हदीस शरीफ में आया है कि नमाज असर की फिक्र करो क्योंकि ये नमाज की बहुत अहमियत है और खतरे वाली है। खतरे वाली नमाज से मुराद यही है कि ये दिन की दरमियानी नमाज है, इसलिए कि इसके छूटने या कज़ा होने का खतरा ज़्यादा होता है। आम तौर पर असर के वक्त लोग अपने कामों, तिजारत, कारोबार में मसरूफ होते हैं। तो मेरे प्यारे अजीज बहन भाइयों, एक बात पोशीदा है जो इस अपने अंदर पूरी कायनात रखती है। लफ्ज़ असर असल में निचोड़ने को कहते हैं। जिस असर यानी ज़माने की कसम खाई गई है, ये वक्त इंतहाई मुख्तसर होता है जो जल्दी गुजर जाता है। दिन के काम जल्दी ख़त्म होने लगते हैं और परिंदे अपने ठिकानों पे जाने लगते हैं और सूरज मगरिब में अपना सर छुपाना शुरू कर देता है और ये मंजर खुदा की तरफ मुतवज्जा करता है। बेशक इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, अल्लाह ताला हर चीज़ पर कादिर है। इस सूरत की आयत में अल्लाह ताला फरमाता है कि इंसान खसारे में है जो वक्त की कदर नहीं करता, वक्त को नहीं पहचानता, क्योंकि वक्त एक ऐसी चीज़ है जो गुजर जाता है। ये वक्त जो होता है किसी का इंतज़ार नहीं करता और गुजरा हुआ वक्त वापस नहीं पलटता। इस थोड़े से वक्त में हमारे पास बहुत से मौके होते हैं जिनको सर अंजाम देना होता है।
جو ہمیں اللہ تبارک تعالیٰ کے قریب لا سکتے ہیں۔ یہ آیت ان لوگوں کے لیے ہے جو وقت کو ضائع کر دیتے ہیں۔ عصر کے زمانے کی قسم بھی اس لیے ہے کیونکہ عصر کی نماز دن کی نماز کی آخری نماز ہوتی ہے، جس کے بعد اندھیرا چھا جاتا ہے اور پورے دن میں انسان نے جو کچھ کیا ہوتا ہے وہ واپس نہیں آ سکتا۔ میرے عزیز بہن بھائیو، اس کی مثال آپ کو بیان کرتے چلوں کہ ایک آدمی برف فروخت کرتا ہے، اس کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ وہ برف میلٹ ہونے سے پہلے اس کو فروخت کر دے تاکہ اس کو نفع مل سکے۔ اگر وہ برف میلٹ ہو جائے گی تو اس کی سارے دن کی محنت ضائع ہو جائے گی۔ یعنی عمر کی جو مدت انسان کو دی گئی ہے وہ برف کے میلٹ ہونے کی طرح تیزی سے گزر رہی ہے۔ اس کو اگر ضائع کیا جائے یا غلط کاموں میں صرف کیا جائے تو یہی انسان کا خسارہ ہے۔ اس صورت میں انسان کا لفظ استعمال ہوا ہے جو واحد ہے، لیکن یہاں اس کا مطلب دنیا کے تمام انسان ہے، کیونکہ یہ سورت جو بھی پڑھتا ہے تو وہ یہی سمجھتا ہے کہ اس کے بارے میں بات ہو رہی ہے۔ جیسے قیامت کے روز ہر انسان اپنے بارے میں ہی فکر مند ہوگا، سوائے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے۔ انسان خسارے سے الگ نہیں ہو سکتا، کیونکہ خسارے کے معنی ہے اصل مال کا ضائع ہو جانا۔ انسان کا اصل مال جو ہے وہ اس کی عمر ہے، اور وہ بہت کم اپنی عمر ضائع ہونے سے بچ سکتا ہے، کیونکہ انسان کے اوپر جو بھی وقت گزر رہا ہے اگر وہ اس وقت کو گناہوں میں گزارے گا تو کوئی شک نہیں کہ وہ گمراہی کی طرف میں جائے گا اور خسارے کی طرف جائے گا۔ سورت عصر میں یہ وارننگ دی گئی ہے کہ ہر انسان خسارے میں مبتلا ہے سوائے مومن کے۔ سورت عصر 4 نکاتی کا جھنڈا ہے جو انسان کو دنیا اور آخرت میں کامیاب کر سکتا ہے۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیو، سورت عصر کو غور سے پڑھیے، ترجمے کے ساتھ پڑھیے۔ اگر اس کی گہرائی میں آپ جاؤ گے تو آپ کو کامیابی ملے گی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو بتاتی چلوں کہ عصر کا ٹائم جو ہے وہ بہت ہی بیسٹ ہے۔ عصر کے ٹائم سونا نہیں چاہیے۔ جو بندہ عصر کے ٹائم سوتا ہے اس پہ بیماریاں لاحق ہو جاتی ہیں۔ اسی ٹائم فرشتوں کی ڈیوٹیاں چینج ہوتی ہیں، تو کوشش کیا کرے، یا قبولیت کا بھی ٹائم ہوتا ہے، کوشش کیا کرے کہ سونے سے گریز کرے اور زیادہ سے زیادہ استغفار کرے اور اللہ پاک سے جو بھی مانگنا ہے اسی وقت مانگے۔ میرا مالک اپنی خاص رحمتیں نشاور کرتا ہے۔ تو میرے عزیز پیارے بہن بھائیوں، اسی کے ساتھ میں اجازت چاہوں گی۔ میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری ویڈیو اچھی لگے گی۔ اچھی لگے تو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا۔ تو جو میرے چینل پہ نئے ہیں ان لوگوں سے میری ریکویسٹ ہے، میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے، لائک کیجیے، شیئر کیجیے، جلدی سے بیل آئیکن کو بھی آن کیجیے، وہ اس لیے کہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک میسر ہو سکے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔